अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो ये स्टोरी एक स्टूडेंट की है जो पेशावर से ताल्लुक़ रखती है। वो कहती है कि इसी तरह छुट्टी का टाइम था, अभी छुट्टी में 5 मिनट थे, तो मुझे सख्त वॉशरूम की ज़रूरत पेश आई। तो मैंने सोचा कि चलो जितनी देर में मैं मतलब वॉशरूम से आती हूँ तब तक छुट्टी हो चुकी होगी। तो मैं चली गई वॉशरूम। अब मैंने अपनी फ्रेंड से कहा मेरे साथ जाओ, तो उसने कहा नहीं यार छुट्टी का टाइम है, मैं तो नहीं जाती। अक्सर बच्चे एक दूसरे से इस तरह कहते हैं ना। तो अब सारी लड़कियों ने नकाबे वकाबे वगैरह की थी, क्योंकि बस 5 मिनट बहुत कम रह गए थे टाइम। तो और वो लास्ट पीरियड हमारा फ्री होता था, जिसकी वजह से कोई टीचर भी क्लास रूम में नहीं थी। तो मैं उठी और मैं चली गई वॉशरूम। उसने कहा मैं वॉशरूम गई, तो हमारा वॉशरूम और क्लासरूम के बीच में बहुत बड़ा फासला है। स्कूल्स वैसे बहुत बड़े होते हैं यहाँ। तो उसने कहा कि मैं वॉशरूम में अंदर गई, तो मुझे वहाँ फ़ील हो रहा था कि बाकी वॉशरूम्स में भी कोई है, यानी एक हाल नुमा कमरा, इसमें 6-7 वॉशरूमें थी, इस तरह था। तो उसने कहा कि मुझे फ़ील हो रहा था कि बाकी वॉशरूम में भी मतलब है कोई, तो इसलिए मुझे ज़्यादा खौफ नहीं था। खैर मैं आराम से बिल्कुल जो है वापस आने लगी। तो जैसे ही मैं वॉशरूम से बाहर आई, और सारे वॉशरूम एक हॉल में थे, एक हॉल नुमा कमरे में। तो उस कमरे से मैं निकलने वाली थी, तो पीछे से टक टक की आवाज़ आई। तो मैंने पीछे देखा, तो वहाँ जो खिड़की थी उसमें कोई खड़ा था, मुझे देख रहा था। एक लड़की खड़ी थी। तो मैंने सोचा कोई होगी, तो मैंने कहा हाँ क्या है, शायद वो कुछ पूछे। तो उसने कुछ नहीं कहा, तो मैं बाहर आई और खिड़की की तरफ गई। मैंने देखा तो वहाँ कोई नहीं था। तो मैंने कहा यहाँ तो अभी कोई खड़ी थी। तो मैंने उस खिड़की में वापस वॉशरूमों को देखा, तो वो अंदर खड़ी थी। तो मुझे हैरानी हुई। तो मैंने सोचा ये किस रास्ते से मतलब अंदर गई, जबकि वो खिड़की खोलती नहीं थी, उसमें शीशा लगा था और जाल लगा था, उसमें ऐसा कोई मतलब जाने आने का रास्ता नहीं था। खैर मैंने इग्नोर किया, क्योंकि मुझे एक और बात फील हुई कि छुट्टी हो गई है और सब लोग चले गए हैं। तो दोस्तों वो कहती है कि हैरानी की बात थी कि पहले जब छुट्टी होती थी तो 20-25 मिनट में स्कूल खाली हो जाता है, क्योंकि बच्चे भागते हैं ना अपने गाड़ियों की तरफ, अपने रिक्शों की जो चीज़ें आई होती है उन्हें लेने के लिए। तो उसने कहा कि मैंने वापस वॉशरूम में आना चाहा कि इसमें भी तो 3-4 लोग और भी थे वॉशरूम में। खैर मैंने वो चीज़ इग्नोर की, क्योंकि मैंने वॉशरूम को दूर से देखा तो खाली पड़ा था, जैसे कोई भी नहीं था। जबकि मुझे फ़ील हुआ था कि कोई और भी है वो, और बाकी वॉशरूमों में भी लोग हैं। तो उसने कहा कि मैंने ये बात छोड़ी और मैं अपने क्लासरूम की तरफ आने लगी, क्योंकि मुझे हैरानी हुई, स्कूल बिल्कुल खाली था जब मैंने दूर से देखा। तो मैं अपने क्लासरूम में जैसे ही आई तो कोई नहीं था, यानी क्लासरूम बिल्कुल खाली था। इवन स्कूल में भी कोई नहीं था। मुझे हैरानी हो गई कि यार ये स्कूल आधे घंटे में खाली होता है और आज 5 मिनट में खाली हो गया। मुझे थोड़ा खौफ भी महसूस हुआ, लेकिन फिर मैंने कहा कि नहीं, स्कूल की छुट्टी के टाइम बच्चे भागते रहते, स्कूल शायद जल्दी खाली होता है। मैंने नोट नहीं किया। मैंने अपना बैग उठाया और वॉशरूम, चूँकि बिल्कुल कमरा हमारा जो क्लासरूम था बिल्कुल खाली था, तो मैं निकली वहाँ से। अब जैसे ही मैं निकली, मैं गेट की तरफ बस आ रही थी और मैंने बैग पकड़ा था, लेकिन मैं गज़ब की हैरान थी कि कोई नहीं था, टीचर तक नहीं था। अगर होते भी तो शायद स्टॉप रूम में होते, जहाँ मतलब हमारा स्कूल बहुत बड़ा है, उसका सहन बहुत बड़ा है, तो मेरी नज़र सिर्फ वहाँ पहुँच सकती थी। मैं थक गई थी, मैं डायरेक्ट गेट से निकलना, जो गेट भी बहुत दूर था। अब मैं 2-3 मिनट का फासला था गेट तक जाने का, पैदल, यानी इतना दूर था। तो मैं जा रही थी, तो मैंने देखा कि वापस मैंने पीछे देखा, तो फिर से एक क्लासरूम का जो है गेट खुला था, तो उसके सामने खिड़की मुझे नज़र आई। उस खिड़की में कोई खड़ा था बाहर से। खैर मैंने ज़्यादा उसको छोड़ दिया। मैंने कहा शायद होगी, लड़कियां होगी, अभी कोई मतलब कुछ लोगों की गाड़ियां लेट आती तो वो स्कूल में होते हैं 1 घंटा आधे घंटे तक। तो मैं गेट की तरफ आने लगी। अब जैसे ही मैं गेट की तरफ आई तो गेट बंद था, तो मैं डर गई और बाहर से। तो मैंने गेट को मैं पीटती रही गेट को, तो अचानक चौकीदार ने गेट खोल दी। उसने कहा, जैसे ही चौकीदार ने गेट खोली, उस वक्त वैसे ही मैंने उस बरामदे की तरफ देखा जहाँ वो वॉशरूम्स थे दूर से। तो
میں نے دیکھا کہ کوئی عورت باہر برآمدے میں کھڑی ہے، مطلب کھڑکی وڑکی میں نہیں، برآمدے میں کھڑی ہے اور مجھے غور سے دیکھ رہی ہے، صرف مجھے۔ تو میں نے اسے اشارہ کیا، اشارہ میں نے اس طرح کیا کہ ادھر آؤ، مطلب ادھر آؤ کا مطلب کیا اسکول 2-3 منٹ میں کیسے خالی ہو سکتا ہے؟ ابھی تو مجھے 4 منٹ نہیں ہوئے وہاں مطلب واش روم میں۔ تو میں نے اس کو 2-3 اشارے کیے، لیکن اس نے مجھے کوئی بھی اشارہ نہیں دیا، بس وہ مجھے دیکھتی رہی۔ تو میں کافی ڈر گئی۔ تو اس نے کہا کہ چوکیدار نے جیسے گیٹ کھولا تو میں نے ان سے کہا کہ وہ کون ہے؟ تو جیسے ہی میں نے اشارہ کیا اس نے مجھے کہا کہ وہاں تو کوئی نہیں ہے۔ میں نے دیکھا تو وہاں کوئی نہیں تھا، میں نے کہا وہاں ہے کوئی۔ تو میں بھی بہت ضدی سی لڑکی ہوں، وہ کہتی ہے، میں نے چوکیدار سے کہا چلو۔ اب اتنی دیر میں جو ہماری اسکول کی جو ماسی تھی وہ بھی نکلی ایک کمرے سے۔ تو میں نے ان سے بھی کہا کہ اسی طرح میں واش روم گئی اور 2-3 منٹ میں، تو انہوں نے کہا یہ تو روز ہوتا ہے، 2-3 منٹ میں اسکول خالی ہوتا ہے، یہ کوئی عام بات نہیں ہے، یہ کوئی خاص بات نہیں ہے، بہت عام بات ہے۔ تو میں نے کہا وہ تو ٹھیک ہے، لیکن کھڑکی میں کوئی عورت تھی، کوئی لڑکی تھی، لیکن جب میں باہر آئی تو وہ نہیں، تو وہ واش رومس کے اندر تھی۔ تو انہوں نے مجھے کہا چلو چل کے دیکھتے ہیں، کیونکہ ابھی تو اسکول میں کوئی نہیں، ہم دروازے لاک ویسے بھی کریں گے۔ میں اس کے ساتھ گئی، وہ کہتے ہیں دوستو وہاں کوئی نہیں تھا۔ یعنی جو چیز میں نے دیکھی تھی، جو مجھے غور سے دیکھ رہی تھی، جس سے مجھے اتنا ڈر لگا تھا کہ نہ تو وہ انسان کی شکل تھی اور نہ وہ مطلب کسی اور چیز کی، مطلب آتی نظر تو وہ انسان تھی، لیکن شکل اتنی خوفناک تھی کہ انسان ایسا ہو نہیں سکتا۔ میں بہت ڈر گئی، میں ان کے ساتھ آئی، لیکن مجھے اس وقت اتنی گھبراہٹ فیل ہوئی کہ میں نے ان لوگوں سے کہا کہ چلو چھوڑو، میں واش روم کے اندر نہیں جا سکتی، میں چلتی ہوں۔ تو میں بس انہوں نے پھر اپنا جو ہے ڈیوٹی نبھانا تھا، سارے رومز بند کرنے تھے، اور مجھے اس عورت کا شکل نہیں بھولا آج تک، جو مجھے غور سے دیکھ رہی تھی۔ تو میں آئی اور باہر جو ہے میرا بھائی کھڑا تھا مجھے لینے کے، اس نے مجھے کہا دیر لگائی، تو میں نے کہا ہاں میں واش روم میں تھی۔ میں جب گھر آئی تو میں نے اپنے بھائی کو بھی وہ واقعہ سنایا، تو انہوں نے مجھے کہا یار ایسے ٹائموں پہ واش روم مت جایا کرو، جب تمہیں پتہ ہو کہ چھٹی کا ٹائم ہے، شاید تم سے غلطی ہوئی ہے، شاید اسکول 2-3 منٹ میں خالی ہوتا ہے۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، اگر ایسا ہے تو کل میں غور کروں گی۔ اب جب کل ہوا تو میں نے سارا دن مطلب میں واش روم بھی نہیں گئی اور بہت ڈر رہی تھی۔ تو چھٹی کے ٹائم میں نے نوٹ کیا، میں ٹائم کو دیکھ رہی تھی، لوگ اسی طرح آدھا گھنٹے تک جو ہے اسکول کے اندر گھوم پھر، بلکہ آدھا گھنٹہ کیا 1 گھنٹے تک لوگ گھوم پھر رہے تھے۔ میں نے اپنے بھائی سے کہا دیکھو ہمارا اسکول بھرا پڑا ہے، تو اس نے بھی یہ بات نوٹ کی کہ کل جو ہے اسکول معمول سے پہلے خالی ہوا تھا، جبکہ آج بھرا پڑا ہے۔ تو دوستو یہ ایک سٹوری، وہ کہتے ہیں میری ساری زندگی میں یہ واحد واقعہ ہے جو مجھے آج تک ڈراتا رہتا ہے کہ آخر میرے ڈرنے سے اسکول کے جلدی خالی ہونے کا اتفاق کیا تھا، ایسی کیا پاور اور طاقت تھی کہ سارے لوگوں کو اتنی جلدی بھگایا تاکہ مجھے ڈرایا جائے۔ تو وہ کہتی ہے کہ میں بہت ڈرتی ہوں اس واقعے سے، اور مجھے آج بھی مطلب ایک خوف آ جاتا ہے، اور جلدی اس بات کو بھولنے کی کوشش کرتی ہوں کہ کہیں مجھے یاد نہ آئے۔ دوستو آج کی یہ اسٹوری اگر آپ لوگ کو پسند ہے تو پلیز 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 یار کمنٹ میں بتا دیا کریں، اور تھینک یو سو مچ۔